हाय फ्रेंड, मैं हूँ संदीप। और मैं हूँ स्वाति और आज हम रिएक्शन करने वाले हैं इस्लामिक पुर का ये वीडियो है। और सभी मुसलमान ये वीडियो देखे, इस ऐसा इन्होंने कहा है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। अल्लाह ताला की इस दुनिया के अंदर इतनी सारी नेमतें हैं कि एक इंसान उनको गिन और शुमार नहीं कर सकता। अल्लाह ताला की यूँ तो बेशुमार और अनगिनत नेमतें हैं, लेकिन चंद बड़ी बड़ी नेमतों का ज़िक्र मैं यहाँ कर देता हूँ कि वो आसमान से बक़द्र हाजत और ज़रूरत बारिश बरसाता है। ना तो बहुत ज़्यादा कि ज़मीन ख़राब हो जाए और पैदावार सड़ गल जाए, ना बहुत कम कि फल और अनाज वग़ैरह पैदा ही ना हो, बल्कि इस अंदाज़े से कि खेती सरसब्ज़ रहे, बागात हरे भरे रहें, हौज़ तालाब नहरें नदियाँ नाले दरिया बह निकले, न पीने की कमी हो न पिलाने की कमी हो। यहाँ तक कि जिस जगह बारिश की ज़्यादा ज़रूरत होती है तो वहाँ बारिश ज़्यादा होती है, और जहाँ ज़रूरत कम होती है तो वहाँ बारिश कम होती है, और जहाँ की ज़मीन इस काबिल ही नहीं होती कि वहाँ पानी नहीं बरसता, लेकिन नदियों और नालों के ज़रिए वहाँ कुदरत बरसाती पानी पहुँचाकर वहाँ की ज़मीन को सैराब कर देती है। सुबहान अल्लाह। इस लतीफ़ व ख़बीर गफ़ूर और रहीम खुदा की क्या क्या कुदरतें और हिकमतें हैं। ज़मीन में खुदा पानी को ठहरा देता है, ज़मीन में उसके जज्ब कर लेने की काबिलियत खुदा ताला पैदा कर देता है ताकि दानों को और गुठलियों को अंदर ही अंदर वो पानी पहुंचा दे। फिर फरमाता है, हम इसके ले जाने और दूर कर देने पर यानी न बरसाने पर भी कादिर हैं। अगर चाहें शोर संगलाख ज़मीन पर और पहाड़ों और बेकार बनों में बरसा दें, अगर चाहें पानी को कड़वा कर दें, न पीने के काबिल रहे न पिलाने के, न खेत और बागात के मतलब का रहे न नहाने धोने के मकसद का। अगर चाहें ज़मीन में वो क़ुव्वत ही न रखें कि वो पानी को जज्ब कर ले चूस ले, बल्कि ऊपर ही ऊपर तैरता रहे, फिर ये भी हमारे इख्तियार में है कि ऐसी दूर दराज झीलों में पानी पहुंचा दें कि तुम्हारे लिए बेकार हो जाए और तुम कोई फ़ायदा उससे ना उठा सको। ये ख़ास खुदा का फ़ज़ल व करम और उसका लुत्फ़ व रहम है कि वो बादलों से मीठा उम्दा हल्का और खुश जायका पानी बरसाता है, फिर उसे ज़मीन में पहुंचाता है और इधर उधर रेल पेल कर देता है। खेतियाँ अलग पकती हैं, बागात अलग तैयार होते हैं। खुद पीते हो, अपने जानवरों को पिलाते हो, नहाते धोते हो, पाकीज़गी और सुथराई हासिल करते हो। अल्हम्दुलिल्लाह। आसमानी बारिश से रब्बुल आलमीन तुम्हारे लिए रोज़ियाँ उगाता है। लहलहाते हुए खेत हैं, कहीं सरसब्ज़ बाग हैं जो अलावा खुशनुमा और खुश मंज़र होने के मुफीद और फैज़ वाले हैं। खजूर अंगूर जो अहले अरब का दिल पसंद मेवा है, और इसी तरह हर मुल्क वालों के लिए अलग अलग तरह तरह के मेवे उसने पैदा कर दिए हैं, जिनकी पूरी शुक्रगुजारी भी किसी के बस की नहीं। बहुत मेवे तुम्हें उसने दे रखे हैं जिनकी खूबसूरती भी तुम देखते हो और खुश ज़ायक़ी से भी फ़ायदा उठाते हो। फिर आगे चल कर के चौपायों का ज़िक्र हो रहा है और इनसे जो फ़ायदा इंसान उठा रहे हैं उन नेमतों का इजहार हो रहा है कि उनका दूध पीते हैं, उनका गोश्त खाते हैं, इनके बालों और ऊन से लिबास वग़ैरह बनाते हैं, इन पर सवार होते हैं, इन पर अपना सामान और असबाब लाते हैं और दूर दराज तक पहुँचते हैं कि अगर ये ना होते तो वहाँ तक पहुँचने में जान आधी रह जाती। बेशक अल्लाह ताला बंदों पर मेहरबानी और रहम वाला है। जैसा कि फरमान है, अवलम यरौ अन्ना खलकना लहुम, वो नहीं देखते कि ख़ुद हमने उन्हें चौपायों का मालिक बना रखा है कि ये उनके गोश्त खाएं, उन पर सवारियाँ लें और तरह तरह के नफ़े हासिल करें। क्या अब भी उन पर हमारी शुक्रगुजारी वाजिब नहीं? ये खुश्की की सवारियाँ हैं, फिर तरी की यानी पानी की सवारियाँ, कश्ती जहाज़ वग़ैरह अलग हैं। ए मेरे बंदो, तुमने मेरी कदर नहीं की, ना कर रहे हो। मैंने तुम्हारे लिए
آسمان و زمین بنائے۔ یہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے کہہ رہا ہے، میں نے تمہارے لیے آسمان و زمین بنائے، سورج کو تمہارا باورچی بنایا، چاند کو تمہارا حلوائی بنایا، چاند کی کرنوں سے پھلوں میں مٹھاس پیدا کی، زمین کو حکم دیا کہ میرے بندوں کے لیے نکالتی رہ، اپنے پانی کو بھی، اپنے خزانوں کو بھی، اپنے دفینوں کو بھی، ہوا کو حکم دیا ٹھنڈی ہو کے بھی چل، گرم ہو کے بھی چل، آہستہ بھی چل، تیز بھی چل، درختوں کو حکم دیا پھل بھی نکالو، پرندوں کو حکم دیا ان کی ضروریات کا سامان مہیا کرو، گائے بھینسوں کو حکم دیا کہ ان کو دودھ پلاؤ۔ کتنی عجیب بات ہے کہ ایک بھینس جس کا رنگ کالا ہے اور جو چیز وہ کھاتی ہے وہ ہرا ہے، اور جب وہ دودھ دیتی ہے تو وہ سفید ہوتا ہے۔ کتنی عجیب بات ہے، یہ صرف اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت بندوں پر ہے۔ گھوڑے کھچر کو حکم دیا ان کے سامان اٹھا کے چلو، تم گائے کو سبز گھاس کھلاتے ہو، اندر خون بنتا ہے سرخ، گوبر بنتا ہے پیلا، گوبر بھی ناپاک، خون بھی ناپاک، پیلی اور سرخ گندگی کے درمیان اس کے بیچ میں سفید پاک دودھ کا کارخانہ اللہ تعالیٰ ہی لگاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی لگا سکتا ہے۔ سارے جہان کو ہماری خدمت پر لگا دیا، ہم سے کہہ دیا کہ میری بھی مان لینا، کچھ دنیا میں جا کر مجھے مت بھول جانا۔ تو یہ بہت ہی بیوٹیفل بیان تھا اور اسلامک پور کا، اور انہوں نے کہا تھا کہ مسلمان ہی سنے، لیکن ہم تو ہندو ہیں، ہم نے بھی سن لیا، اور بہت ہی اچھا ان کا ویڈیو تھا، اور انہوں نے صحیح کہا ہے یہ بات کہ اللہ نے سب دنیا کو بنایا ہے، اور ان کی رحمت ہے کہ وہ ہماری کتنی، ہماری ماں جتنے ہمارے خیال کرتی ہے ویسے انہوں نے ہمارا خیال کیا ہے، اور اسی کے دوران انہوں نے ہمارے لیے ایسی بہت ساری چیزیں بھیجی ہے جس سے ہم بہت شان و شوکت سے کھا سکتے ہیں، پی سکتے ہیں، اور ہوا جس سے سانس لے سکتے ہیں، جس سے ہم جی سکتے ہیں، اور یہ ایک ماں ہی کر سکتی ہے۔ جب بچے کو پیدا کرتی ہے تو اس کے لیے یہ سب کچھ جو کرتی ہے وہ ماں ہوتی ہے، اور اب جو بھی ہمارے لیے کیا ہے وہ اللہ نے کیا ہے۔ تو یہ بہت ہی اچھا بیان تھا اور بہت اچھا ویڈیو تھا اسلامک پور کا۔ آپ ان کے ویڈیو بھی دیکھا کیجئے اور ان کے چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے۔ اور ویسے بیک گراؤنڈ میوزک میں آپ کو کچھ نہ کچھ ایسے آوازیں سنائی دے رہی ہوں گی، کیونکہ آس پاس کے لوگوں کو شاید دوسروں کی چنتا نہیں ہوتی، اس لیے بہت سارے زیادہ زور سے آوازیں کر دیتے ہیں گانے کے، تو اس لیے سوری، ویڈیو کو مطلب دقت آئی تھی ہمیں بھی سننے میں، تو اس لیے ہم سوری بولتے ہیں، کیونکہ ہم ان کو تو ڈانٹ نہیں سکتے کہ آپ آواز کم کرو، وہ خود کو ہی سمجھ میں آنا چاہیے، دوسروں کو تکلیف ہو سکتی ہے اس کی۔ تو چلیے، ویڈیو کو آپ کو کیسا لگا مجھے کمنٹ میں ضرور بتانا، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا۔